बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वैसे तो अमेरिका दुनिया की सुपर पावर है और जाहिर है जब एक मुल्क सुपर पावर है तो उसका दबदबा भी होता है। यही वजह है कि पिछली 2 दहाइयों यानी मौजूदा सदी के आगाज से ही अमेरिका ने पूरी दुनिया में बदमाशी मचा रखी है। कभी 9/11 हमलों का बहाना बनाकर अफगानिस्तान पर यलगार करके उसकी ईंट से ईंट बजा डाली, कभी कीमियाई हथियारों का वावेला मचाया और अक़वाम मुत्तहिदा की आड़ लेकर इराक पर हमला कर दिया। शाम में खुल्लम खुला मुदाखलत करके सीरिया की सरजमीन को भी खूनो खाक में नहला दिया। लीबिया में ब्लैक वाटर और CIA ने मुअम्मर कज़ाफ़ी जैसे हुक्मरान के खिलाफ बगावत को न सिर्फ हवा दी बल्कि उसे कत्ल करा दिया। और अब अमेरिका रूस पर चढ़ाई करने का मौका ढूंढ रहा है, लेकिन एक मुल्क है जो अमेरिका की किसी भी धमकी को खातिर में नहीं लाता और ना ही उस पर कोई कान धरता है। ना सिर्फ अमेरिका को आंखों में आंखें डालकर जवाब देता है बल्कि उल्टा अमेरिका को ऐसी तड़ियां लगाता है कि अमेरिका खुद पीछे हटने पर मजबूर हो जाता है। जी हाँ, ये मुल्क रूस या चीन नहीं बल्कि शुमाली कोरिया है। अपने एटमी प्रोग्राम से दस्तबरदार न होने का ऐलान करने वाले शुमाली कोरिया को न सिर्फ अमरीकी बल्कि आलमी पाबंदियों का भी सामना है, लेकिन इसके बावजूद शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन कभी भी मुल्की दिफा और खुद मुख्तारी पर समझौता करने के लिए तैयार नहीं होते। उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर रखा है कि हम अमरीकी पाबंदियों को जूते की नोक पर रखते हैं। अमेरिका और मगरबी ताकतें कितनी ही पाबंदियां लगा लें, हम एटमी कुव्वत बनकर ही रहेंगे। यही वजह है कि एक तरफ तो शुमाली कोरिया के एटमी प्रोग्राम ने जनूबी कोरिया और जापान समेत हलीफ ममालिक को खौफजदा कर रखा है, वही अमेरिका और मगरबी ममालिक की नींदें हराम कर रखी हैं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ने अमेरिका में खलबली मचा दी है। शुमाली कोरिया की एक ऐसी तंसीब सामने आई है कि पेंटागन ने उस पर हंगामी इजलास बुलवा लिया है। अमेरिकी थिंक टैंक सर जोड़कर बैठ गए हैं कि आखिर शुमाली कोरिया क्या करने जा रहा है। दरअसल अमेरिका ने सैटेलाइट से शुमाली कोरिया के मिसाइल बेस की खुफिया तस्वीर हासिल कर ली हैं और जाहिर है कि इससे अंदाजा हो गया है कि शुमाली कोरिया के अज़ाइम क्या हैं, किम जोंग उन का क्या टारगेट है और वो अमेरिका को क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। टोक्यो और जनूबी कोरिया शुमाली कोरिया से इस कदर खौफजदा क्यों है, इस पर हमारी डिस्कशन जारी रहेगी। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश करते चलें कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आप हर लम्हा बदलती सूरत हाल से वाकिफ रह सकें। नाज़रीन इकराम, दरअसल शुमाली कोरिया ने चीन के बॉर्डर के साथ एक मिसाइल बेस नस्ब की है और अमरीकी सैटेलाइट ने इसकी तस्वीर हासिल कर ली हैं। इस एटमी मिसाइल बेस की हासिल की गई तस्वीर से अंदाजा लगाया जा रहा है कि यहाँ से शुमाली कोरिया एटम बमों से लेस मिसाइल दाग सकता है और इनके जरिए अमेरिका को निशाना बना सकता है। अब अमेरिका में खलबली ये मची हुई है कि चीन ने यह टेक्नोलॉजी शुमाली कोरिया को दी है और यही वजह है कि इस मिसाइल बेस को बिल्कुल चीनी सरहद पर नस्ब किया गया है ताकि यहाँ से शुमाली कोरिया अमेरिका पर मिसाइल दागे और उसके हमले की मुकम्मल मुआवनत और मंसूबाबंदी चीन की जानिब से की जाएगी। ऐसा अमरीकी थिंक टैंक्स की जानिब से वावेला किया जा रहा है। सैटेलाइट से ली गई इन तस्वीर के बाद अमेरिका की जानिब से ज्यादा वावेला और शोर शराबा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि चंद हफ्ते कबल अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन के एक थिंक टैंक सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज ने अपनी रिपोर्ट में इसी साइट के मुतालिक मालूमात दी थी और कहा था और उन्होंने इसका नाम ह्यूजिनी बैंकर बताया था। अब सैटेलाइट से हासिल करदा तस्वीर से इस थिंक टैंक की तरफ से दी गई मालूमात की तस्दीक हो गई है। इसीलिए पेंटागन में माहिरीन परेशान हैं कि चीन के इस नए वबाल का मुकाबला कैसे करें। दरअसल अमेरिका इस मिसाइल बेस को चीनी हरबे के तौर पर देख रहा है क्योंकि उसका ख्याल है कि शुमाली कोरिया को ये टेक्नोलॉजी फराहम भी चीन ने ही की है और उसे चीनी सरहद पर लगाने की शरारत भी चीन की जानिब से ही की गई है। अमरीकियों के ख्याल में चीन दरअसल रूस का साथ निभाते हुए
امریکہ کو پیغام دینا چاہ رہا ہے کہ اگر یوکرائن کے معاملے پر زیادہ آگے بڑھے یا ماسکو پر یلغار کرنے کی کوشش کی تو پھر شمالی کوریا بھی میدان میں آ سکتا ہے اور یہاں سے بآسانی یہ میزائل امریکہ پر فائر کیا جا سکتا ہے۔ یہ سائٹ چین کے بارڈر سے محض 16 میل کے فاصلے پر شمالی کورین حدود میں ہے، جہاں کئی زیر زمین بنکرز بھی بنائے گئے ہیں۔ مغربی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس نئے انکشاف سے شمالی کوریا اور چین کے فوجی تعلقات کے بارے میں نئے شکوک و شبہات نے جنم لیا ہے۔ اسی برس پچھلے مہینے کی 30 تاریخ کو بھی شمالی کوریا کی جانب سے میزائل کا تجربہ کیا گیا تھا، جو کہ سال 2022 میں 7واں میزائل تجربہ تھا۔ اس میزائل تجربے پر بھی امریکہ، جنوبی کوریا اور اقوام متحدہ کی جانب سے بہت شور مچایا گیا تھا، لیکن کم جونگ ان نے ہمیشہ کی طرح مغربی ممالک اور اقوام متحدہ کے عملے کو گھاس ڈالی اور نہ ہی امریکی پابندیوں کی پرواہ کی تھی۔ ماہرین اور تجزیہ کاروں کے مطابق شمالی کوریا کی جانب سے کیے جانے والا یہ میزائل تجربہ 2017 کے بعد سے اب تک کا سب سے بڑا میزائل تجربہ تھا۔ یہ میزائل درمیانے فاصلے تک مار کرنے والا بیلسٹک میزائل IRBM تھا۔ یہ میزائل 2000 کلومیٹر یعنی 1240 میل کی بلندی تک پہنچا اور اس نے 3 منٹ تک 800 کلومیٹر یعنی تقریباً 500 میل تک پرواز کی، جس کے بعد یہ بحیرہ جاپان میں جا گرا تھا۔ شمالی کوریا کی جانب سے اب اگلے ہفتے تک ایک اور میزائل تجربہ کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ کم جونگ ان نے دو ٹوک اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اگر کسی بھی ملک نے روکنے کی کوشش کی تو نتائج کا ذمہ دار وہ خود ہوگا۔ اب شمالی کوریا نے سیدھی سادھی امریکہ کو وارننگ دی ہے کہ وہ اپنی حدود میں رہے، اگر اس نے اپنی لمٹ کراس کرنے کی کوشش کی تو پھر وہ حشر کیا جائے گا کہ امریکہ یاد رکھے گا۔ واشنگٹن نے شمالی کوریا کو خبردار کیا کہ اس کی جانب سے کیے جانے والے تجربات اقوام متحدہ کی پابندیوں کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہیں۔ اب اسے پابندیوں کے خلاف ورزی کے نتائج بھگتنا ہوں گے، کیونکہ اس نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی مخالفت کی ہے۔ پیونگ یانگ نے امریکی دھمکیوں کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے تجربات جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین کرام، ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ شمالی کوریا اقوام متحدہ کی پابندیوں کو خاطر میں نہیں لا رہا۔ 2017 میں شمالی کوریا کی جانب سے کئی جوہری تجربات کیے گئے تھے۔ اگست 2017 میں دور تک مار کرنے والے میزائل کا تجربہ بھی کیا گیا تھا، جو جاپان کے اوپر سے گزر کر سمندر میں جا گرا تھا۔ جاپان، جو ٹیکنالوجی کی دنیا کا بے تاج بادشاہ سمجھا جاتا ہے، اس کو بھی اس میزائل حملے نے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ ناظرین کرام، اگر ہم بات کریں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ شمالی کوریا خود کو اتنا غیر محفوظ سمجھتا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے لیڈر کم جونگ ان دفاعی میدان میں اپنے دوست ممالک چین اور روس تک پر بھی بھروسہ نہیں کرتے۔ ان کا نظریہ یہ ہے کہ شمالی کوریا کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونا چاہیے۔ ویسے بھی دنیا کا اصول ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، تو وہ آئے روز میزائل تجربات کر کے امریکہ کو تو دھمکی دیتے ہی ہیں، ساتھ ہی جنوبی کوریا کو بھی تڑیاں لگاتے ہیں کہ کبھی تم پر بھی چڑھائی کی جا سکتی ہے، جس کے بعد جنوبی کوریا بار بار شمالی کوریا کے ساتھ امن معاہدہ کرنے پر راضی ہو جاتا ہے۔ ویسے بھی شمالی کوریا اور جنوبی کوریا کے درمیان ہلکی پھلکی آنکھ مچولی چلتی رہتی ہے۔ سال 2010 میں شمالی کوریا نے جنوبی کوریا کی بحریہ کی ایک کشتی کو ڈبویا تھا اور چند ماہ بعد اس نے جنوبی کوریا کے بعض جزائر پر بمباری شروع کر دی تھی، اور ہمیں آنے والے مہینوں میں ایک بار پھر ایسی ہی کارروائیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ مغربی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا کے حالیہ دنوں میں کیے جانے والے اقدامات دراصل اٹینشن سیکنگ ہیں، جو توجہ اپنی جانب مبذول کرانا چاہتے ہیں۔ کم جونگ ان چاہتے ہیں کہ امریکی صدر شمالی کوریا کا دورہ کریں یا کم از کم ہمیں تسلیم کریں کہ ہم جوہری طاقت ہیں، لیکن فی الحال تو ان کی یہ خواہش پوری ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر شمالی کوریا اور جنوبی کوریا کے درمیان جنگ ہوئی تو وہ نہ صرف ان دونوں ممالک کی جنگ نہیں ہوگی، وہ پورے ایشیا بلکہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی، اور پھر کسی کی داستان بھی داستانوں میں نہیں ملے گی۔